वज़ीर आला मोहसिन नकवी का एक और बड़ा कारनामा, सर्विसेज अस्पताल का देरीना और पेचीदा मसला भी हल कर दिया। वासा वाटर ड्रेनेज सिस्टम और डिस्पोजल स्टेशन तामीर करेगा। मेन लाइन को मरकजी ड्रेन में डाला जाएगा। ड्रेनेज एंड डिस्पोजल सिस्टम का टेंडर ओपन कर दिया गया। इमरजेंसी बेसमेंट में निकासियाब का मसला हल हो जाएगा। मंसूबे पर 18 करोड़ लागत आएगी। वज़ीर आला की वजारती टीम का मिशन कनाडा जारी। ब्रिटिश कोलंबिया और पंजाब को जुड़वां करार देने पर इत्तेफाक। कैनेडियन शहर वैंकूवर में पंजाब के वफ्द की ब्रिटिश कोलंबिया हुक्काम से मुलाकात। वफ्द में SM तनवीर, मंसूर कादिर और आमिर मीर शामिल। वजारती वफ्द ने मोहसिन नकवी की बाहमी ताल्लुकात के फरोग के लिए तजावीज़ पेश की। दोनों सूबों के माबैन तिजारती मुआशी ताल्लुकात बढ़ाने पर इत्तेफाक किया गया। मोहसिन स्पीड के लाहौर समेत पंजाब में नॉन स्टॉप मंसूबे। वॉल्टन रेलवे क्रॉसिंग फ्लाईओवर्स जल्द मुकम्मल करने का हुक्म। CEO CBD इमरान अमीन की ज़ेरे सदारत जायजा इजलास। CBD बुलेवार्ड और बाब डिस्ट्रिक्ट को लिंक किया जाएगा। हुकाम की ब्रीफिंग। इमरान अमीन ने कहा, जदीद इंफ्रास्ट्रक्चर अव्वलीन तरजीह है। PCB का गवर्निंग बोर्ड तश्कील। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने मुस्तफ़ा रमदे पैटर्न नुमाइंदे, बहावलपुर रीजन के सदर तारिक सरवर, डेरा मुराद जमाली के सदर जफरुल्लाह बोर्ड में शामिल। लड़काना रीजन के सदर तनवीर अहमद, सुई गैस, गनी ग्लास, PTV और स्टेट बैंक के नुमाइंदे भी शामिल। चौकिंग पॉइंट्स पर अब ट्रैफिक मसाइल नहीं होंगे। लाहौर की 412 सड़कों पर पैच वर्किंग तेजी से जारी। कमिश्नर की जानिब से 10 अहम शाहराहें रीमॉडलिंग के लिए शॉर्टलिस्ट की। रीमॉडलिंग पर 70 करोड़ के अखराजात होंगे। महकमा खजाना को 35 करोड़ जारी करने के अहकामात। सस्ती बिजली, किसानों के लिए सब्सिडी, 1 करोड़ नौकरियां, तनख्वाहों में इजाफा, हेल्थ और एजुकेशन कार्ड मिलेगा। पाकिस्तान को नवाज दो, नून लीग का मंशूर जारी। नवाज शरीफ ने स्क्रीन पर हाथ लगाकर डिजिटल लॉन्चिंग की। लीगी कायद ने कहा कि हुकूमत में आए तो मंशूर पर अमल कराएंगे। सबसे बड़ा मसला महंगाई और मुआशी चैलेंजेस हैं। जरदारी साहब के साथ बाहमी एहतराम को फरोग दिया। बनी गाला मुल्क की खातिर गया, लेकिन पता चला कि वहां एक सड़क का मामला है। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरो साइंसेज धमाके का एक जख्मी दम तोड़ गया। 28 साला मुदस्सिर अस्पताल धमाके में 64% झुलस गया था। धमाका स्पिरिट लैंप फटने से पेश आया था। काम करने वाले 2 तुलबा जख्मी हो गए थे। सर्दी थम गई, नमूनिया का जोर अब भी बरकरार। वायरस एक और जान ले गया। 212 नए मरीज रिपोर्ट। पंजाब में नमूनिया से मजीद 7 अमवात की तस्दीक। 942 नए मरीज सामने आ गए। रमासाल नमूनिया से अब तक लाहौर में 50 अमवात हो चुकी। लाहौर में धूप के नज़ारे, धुंधला मौसम छट गया। सर्दी की शिद्दत में कमी, दर्जा हरारत बढ़ गया। मगरिबी हवाएं आज लाहौर में दाखिल होंगी। 30 और 31 जनवरी को अब्र रहमत बरसेगा। PDMA का बारिशों से मुतल्लिक अलर्ट जारी। रेस्क्यू इदारे चौकस। निगरान दौर में अशियाए खुरोनोश की कीमतें बरकरार। टमाटर और चिकन की कीमतों में 12 से 10% तब्दीली देखी गई। पंजाब में आटा, दालें, गोश्त, घी की कीमतें बरकरार रहीं। रवां साल 2 आइटम्स की कीमतों में मामूली इजाफा हुआ। इदारा शुमारियात की रवां और गुज़िश्ता साल में अशिया की कीमतों पर रिपोर्ट जारी। अवाम की सेहत के लिए महफूज खुराक की फराहमी का मिशन। 550 फूड वर्कर्स मेडिकल रिपोर्ट में फेल हो गए। 1814 फूड हैंडलर्स की मेडिकल स्क्रीनिंग की गई। 1264 पास, 550 अनफिट पाए गए। 9000 से ज्यादा खुराक का कारोबार करने वाले अफराद की रजिस्ट्रेशन मुकम्मल। 6ठी और 7वीं क्लास का भी मियारे तालीम जांचने का फैसला। सूबाई लेवल पर पहली दफा लार्ज स्केल असेसमेंट की जाएगी। असेसमेंट 19 से 23 फरवरी तक होगी। सूबे की बजाय मुंतखब स्कूलों के बच्चों को शामिल किया जाएगा। पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन ने तमाम एजुकेशन अथॉरिटीज को आगाह कर दिया। मरीजों के दौरान ऑपरेशन गुर्दे निकालने वाले 3 मुल्जिमान की बुरी जमानतें खारिज। अदालत ने लिखा, मरीजों के गुर्दे निकाल कर फरोख्त करना नाकाबिले मुआफी जुर्म है। मुल्जिमान 40 लाख रुपए तक एक गुर्दा फरोख्त करते थे। तीनों का इंटरनेशनल गिरोह से ताल्लुक बताया गया।
کامران بشیر پنجاب بار کونسل کے وائس چیئرمین بن گئے. پیر عمران اکرم بودلا چیئرمین ایگزیکٹو کمیٹی منتخب. عاصمہ جہانگیر گروپ کے دونوں عہدیدار بلا مقابلہ منتخب ہوئے. جنرل ہاؤس اجلاس میں احسن خون، حفیظ الرحمان چودھری، اعظم نذیر تارڑ اور پیر مسعود چشتی سمیت دیگر نے شرکت کی. آئی جی نے سیف سٹی کرائم سٹاپر کا افتتاح کر دیا. شہری جرائم کی روک تھام کے لیے خفیہ اطلاع دے سکیں گے. دوسری طرف آئی جی ڈاکٹر عثمان انور کی ایلیٹ ٹریننگ سکول بیدیاں روڈ آمد. نئے لاجز کی افتتاحی تقریب میں شرکت. مہمان پولیس افسران رہائش اختیار کر سکیں گے. پولیس فورس کی محکمانہ ترقیوں کا عمل جاری. لاہور کے 132 وارڈن سینئر وارڈن بن گئے. آئی جی عثمان انور کی وارڈن یونیفارم میں رینک لگانے کی تقریب میں شرکت. افسران کو نئے عہدوں کے رینک لگائے. بولے ڈی ایس پیز کی سیٹوں پر ترقی کے لیے پروموشن بورڈ جلد منعقد کیا جائے. محکمہ بلدیات نے ای کنسٹرکشن پورٹل فعال کر دیا. پورٹل پر بلڈنگ لاز کی تمام درخواستوں کا ریکارڈ ہوگا. پورٹل سے افسران کی 2 نمبری روکی جا سکے گی. سیکرٹری بلدیات ڈاکٹر احمد جاوید قاضی کی زیر صدارت اجلاس. نقشہ جات کی بروقت منظوری اور شفافیت کے لیے ای پورٹل سسٹم بھی فعال. 1 فروری سے باردانہ کی شفاف تقسیم کے لیے گرداوری کرانے کی ہدایت. گرداوری 1 فروری سے 15 مارچ کے درمیان ہوگی. محکمہ بورڈ آف ریونیو کی جانب سے تمام اضلاع کے ڈی سی کو ہدایات جاری. وزیر ہاؤسنگ بیرسٹر سید اصفر کا بند روڈ پیکج 1 اور 2 کا دورہ. ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا گیا. سگیاں تبابو سابو 65%، نیازی چوک تک سگیاں 75% کام مکمل. صوبائی وزیر نے کہا منصوبے کے لیے تمام ادارے اپنا کردار ادا کریں. مشکل منصوبہ ہے، ہر صورت مقررہ وقت پر مکمل کریں گے. پی پی 162 میں علماء کنونشن کا اہتمام. مہمان خصوصی امیدوار ملک شہباز علی کھوکھر تھے. عطا اللہ تارڑ بھی موجود. مولانا اسلم نقشبندی، حافظ نعمان حامد، مولانا فرید احمد حقانی اور ڈاکٹر مفتی انتخاب کا نون لیگ کی حمایت کا اعلان. ملک شہباز علی کھوکھر کا کہنا تھا کہ جیت کر عوام کے مسائل حل کروائیں گے. سروس انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز میں نیو سمپوزیم کانفرنس. نگران وزیر صحت پروفیسر ڈاکٹر جاوید اکرم کی خصوصی شرکت. اہتمام یونیسیف اور WHO کی جانب سے کیا گیا. کانفرنس میں نوزائیدہ بچوں کی صحت اور احتیاط سے متعلق بریفنگ دی گئی. منہاج یونیورسٹی میں ورلڈ اسلامک اکنامکس اینڈ فائنانس کانفرنس. ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک پروفیسر ڈاکٹر سلیم اللہ نے شرکت کی. کانفرنس میں ایران، آسٹریلیا، برطانیہ، قطر، برونائی، ملیشیا اور بحرین کے اسکالرز شامل ہیں. پریمیئر ٹیکنالوجی ایونٹ فیوچر فیسٹ کا دوسرا روز. نگران وزیر انسانی حقوق مشال حسین ملک، JDC کے ظفر عباس کی شرکت. بینکنگ، صحت، توانائی، لاجسٹکس اور ٹرانسپورٹ، آٹو موبائلز کے سٹالز لگائے گئے. اور UAT میں پہلی آٹوموٹیو انجینئرنگ کانفرنس کی اختتامی تقریب. چیئرمین پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن ڈاکٹر شاہد منیر کی خصوصی شرکت. ڈاکٹر نوید رمضان، ڈاکٹر علی حسین کاظم اور ڈاکٹر تنویر قاسم بھی شریک ہوئے.